अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब चैनल मल्टी टैलेंट। माफ़ी मंगनी है मौला को, मैनू माफ़ कर दे मौला, सुनिया मैनू माफ़ कर दे, मैं बड़ी ज्यादती की मौला, सुनिया मैनू माफ़ कर, मैं बड़ी ज्यादती की मौला। मैं खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद कि आप सब खैरियत से होंगे। आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा, पिछले दिनों एक बेइंतहा वीडियो वायरल हुई थी जिसमें एक औरत ने, उससे पहले मैं आपको बताना चाह रही हूँ इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। आपको एंड में पता चलेगा कि उस औरत ने इस बच्चे को मुर्दा या ज़िंदा लेने के लिए बच्चे के साथ क्या किया। जुल्म की इंतहा कर दी। एक औरत ने अपने बेटी का घर बचाने के लिए एक दूसरी औरत को ज़िंदा, हंसती बोलती खेलती औरत को मारकर उसका पेट चाक करके और उसका बच्चा ले लिया। और जुल्म की इंतहा ये देखें, उसे खौफ दुनिया तो नहीं, खौफ खुदा भी नहीं आया। चले मानते हैं वो पकड़े जाने का उसे डर था या नहीं था, क्या उसे अपने रब का भी डर नहीं था। मेरे ख़्याल में ये उस औरत से ज़्यादा कसूरवार हमारा माशरा है, हमारे लोग हैं कि जो कि बच्चा ना होने पर औरत को ये कहने तक चाहते हैं कि हम तुझे छोड़ देंगे, तलाक दे देंगे, तेरे यहाँ बच्चा नहीं हो रहा। अगर बच्चा दुकानों पर मिल जाता, अगर बच्चा डॉक्टरों से मिल जाता, अगर बच्चा बाज़ारों में मिल जाता तो कोई माँ आज बे औलाद। माशरे में कई ऐसी औरतें हैं जिनके यहाँ बच्चे नहीं होते, लेकिन ये माशरा इतना ज़ालिम है, उनको अल्लाह का खौफ ही नहीं है कि ये मेरे रब की देन है, मेरा रब जिसे चाहे देता है। तो उस बच्ची या उस लड़की को ये कहने की क्या ज़रूरत है कि तुम्हारे यहाँ बच्चा नहीं होता, हम तुम्हें छोड़ देंगे, तलाक दे देंगे, दूसरी शादी कर देंगे। ये जुल्म की इंतहा नहीं है। वो मेरा रब चाहे जिसे चाहे दे सकता है। तो इसका ये मतलब थोड़ी है कि घर ही उजाड़ दिया जाए। उसने इस खौफ के डर से उसने एक औरत से उसकी ज़िंदगी छीन ली, उससे आने वाली खुशियाँ छीन ली, और ऑलरेडी उस औरत का एक बेटी पहले ही है। उस बेटी की उससे उसकी माँ छीन ली, सिर्फ़ ये कि मेरी बेटी का घर बच जाए, मेरी बेटी को तलाक ना हो। उसे खौफ दुनिया तो नहीं, पकड़े जाने का खौफ तो नहीं आया, लेकिन क्या उसे रब का भी खौफ नहीं आया? क्यों नहीं आया? क्योंकि वो रब से ज़्यादा लोगों से डरती थी कि लोग क्या कहेंगे, मेरी बेटी का घर उजड़ जाएगा, मेरी बेटी को तलाक हो जाएगी, बेघर हो जाएगी। कई ऐसी ख़वातीन हैं जो इस कुर्ब और अज़ियत से गुज़रती हैं, लेकिन इसका कसूरवार हमारा माशरा है, जो ये बिना सोचे समझे कह देते हैं कि हम तुझे छोड़ देंगे, तलाक दे देंगे, इसके यहाँ बच्चा ही नहीं होगा, ये बांझ है। तो ये तो मेरे रब का देन है। क्या अल्लाह किसी को याद नहीं है जिसने ये दुनिया बनाई है, जो कुल कायनात का अकेला मालिक और खालिक है, वो गफूर रहीम है। इस औरत से ज़्यादा कसूरवार हमारा माशरा है। और देखें, उस डॉक्टर ने, जो कि शायद डॉक्टर की बीवी ही हैं खाली, उन्हें भी खुदा का खौफ नहीं आया कि मेरे भी 4 बच्चे हैं, कि अगर मुझे कुछ हो गया तो मेरे बच्चों का क्या होगा। उसने उस बच्ची का ना सोचा, अपने बच्चों का ही सोच लेती। क्या उसे भी पकड़े जाने का खौफ नहीं था? उसने तो, दोनों औरतों ने अपनी दुनिया तो ख़राब की, अपनी आखिरत भी ख़राब कर ली। अब एक आगे मैं वीडियो शेयर करूँगी, आप देखें, वो रो रो के गिड़गिड़ा कर अल्लाह से माफ़िया मांग रही है। लेकिन इस माशरे ने उसको इतने ताने और बेटी का घर उजाड़ने के इतना खौफ ज़दा किया हुआ था कि वो अपने अल्लाह को भी भूल गई थी कि मेरा अल्लाह भी है, उसकी भी पकड़ बहुत सख्त है, क्योंकि नाहक कत्ल कभी नहीं छुपता, वो ज़ाहिर होकर ही रहता है, चाहे चंद घंटों में हो, चंद दिनों में हो, चाहे चंद सालों में। अल्लाह पाक ज़रूर ऐसे लोगों को बेनकाब करता है। उसने अल्लाह का खौफ नहीं किया, माशरे का खौफ नहीं किया, सिर्फ़ खौफ किया तो मेरी बेटी का घर ना जुड़े। इसमें हमारा माशरा मुलविस है। अल्लाह पाक रहम करे, हम पर करम करे। और उस डॉक्टर ने अपने किसी का ना सोचती, अपने मासूम 4 बच्चों का सोचती कि मेरे बाद उनका क्या होगा। अब उसे सज़ाए मौत होती है, सज़ा होती है। उसने एक नहीं, 2 कत्ल किए हैं। उसने एक बच्ची से माँ छीनी है, उसने एक औरत से उसकी ज़िंदगी छीनी है, उसकी खुशियाँ छीनी हैं। उसको ज़रा शर्म नहीं आई। अरे कमबख्त, तू
کسی کا نہیں اپنے بچوں کا ہی سوچ لیتی کہ آگے کیا ہوگا. اس نے تو دنیا تو خراب کر لی ہے، خراب ہے اس کی. ہر بندہ اس پر تھوک رہا ہے، تھو کر رہا ہے، باتیں سنا رہا ہے، ذلیل کر رہا ہے. ہر یوٹیوبر اس کے پاس پہنچ کر ایک ہی سوال ریپیٹ کر کے ان کی جو اذیت ناک آواز اور اذیت اس کے چہرے سے نظر آتی ہے دونوں کے، وہ شاید ہی کوئی اگنور کرتا ہو. محسوس ہوتی ہے کہ وہ اس وقت کیا فیل کر رہی ہیں، کیا ان پر گزر رہی ہے. کوئی میں کہہ رہی ہوں 1000 سے اوپر یوٹیوبر ان سے یہ بات بار بار پوچھتے ہیں کہ ایسا کیوں کیا، کس نے مارا. وہ کہہ رہی ہیں ان کو انجیکشن لگایا. پھر اگر بچہ انہوں نے نکال لیا تھا تو بچے کو شوپر میں ڈالنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیونکہ انہیں مردہ چاہیے تھا، انہیں تو یہ چاہیے ہی نہیں تھا زندہ بچہ. انہوں نے آرام سے شوپر میں ڈالا، ایک سائڈ میں رکھا، آرام سے میت کو یا جو عورت قتل کی تھی اس کو سنبھالا، اپنے جو گناہ تھا چھپانے کی کوشش کی. میرا رب گناہ نہیں چھپنے دیتا، کبھی نہ کبھی وہ ظاہر ہو جاتا ہے. اور وہ بے گناہ تھی، معصوم تھی، اور اس کا بچہ جو اس دنیا میں ابھی آیا ہی نہیں، کیونکہ انہیں مردہ چاہیے تھا. انہوں نے انجیکشن ہی وہی لگایا تھا جو کہ شاید میں سمجھتی ہوں کہ بچہ چلو زندہ یا مردہ ہی ہمیں ملے، لیکن بچہ ہمیں مل جائے. اللہ ان دونوں کو معاف کرے اور ان کو عقل دے، اور آنے والی اور فیملیز جو اس اذیت میں سے گزر رہی ہیں کہ ہماری بچی کو طلاق ہو جائے گی، ہماری بچی کا گھر برباد ہو جائے گا، ان کو اس کا سبق ملے. اور ان کو بھی یہ سبق ملے جو یہ اس گمان کرتے ہیں کہ نہیں ہمیں ہر حال میں بچہ چاہیے، ہمیں تمہیں بچہ نہیں ہوگا ہم دوسری شادی کریں گے. ہاں کریں، یہ بھی حق ہے ان کا، لیکن یہ گھر اجاڑنا، طلاق دینا، تانے دینا، خدا کا خوف کھاؤ. ہنستے بستے گھر مت اجاڑو، مت بچیوں کو ٹارچر کرو ذہنی کہ وہ انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور ہو جائیں، اور ان کے والدین انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور ہو جائیں. اس عورت بیچاری تو نہیں کہا جائے گا، اس نے بے انتہا ظلم کیا ہے کہ ایک اپنی بیٹی کا گھر بچانے کے لیے انتہائی قدم اٹھا لیا، بنا سوچے سمجھے، بنا کچھ دیکھے کہ آگے کیا بنے گا. اگر میں پکڑی جاتی ہوں تو کیا بنے گا؟ پکڑے جانا تو دور کی بات، اس نے خوف خدا بھی نہیں دل میں رکھا کہ میرا رب بھی دیکھ رہا ہے مجھے، میں کہ زندہ عورت کو مار کر اور میں یہ کام کروں گی، یہ کیسے ہوگا، کیا بنے گا، اس نے یہ بھی نہیں سوچا. امید کہ یہ میرا پیغام ان خواتین، ان فیملیز، ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو یہ سوچتے ہیں کہ شاید یہ عورت کے اختیار میں ہے، وہ غلط سوچتے. میرے یہ رب کے اختیار میں، وہ جسے چاہے دے، وہ جسے چاہے نہیں دے. خدا کا خوف کھائیں، خدا سے ڈریں، اللہ سے ڈریں. ایسے تانے دینا، بچیوں کو ذہنی ٹارچر کرنا، بچیوں کے والدین کو ذہنی ٹارچر کرنا بند کریں، اور اپنے رب سے مانگیں، اپنے رب کے آگے گڑ گڑائیں، اپنے رب کے آگے جھولی پھیلائیں جو کہ وہ سب کو دینے والا ہے. وہ سوکھوں کو ہرا اور ہروں کو سوکھا کرنے والا ہے. وہ بے پھلوں کو پھل دینے والا ہے. وہ جو چاہے کر سکتا ہے. اس کے کن کے منتظر رہیں، اس کے رحم کے منتظر رہیں، اس سے مانگیں. خدا کا واسطہ کوئی بھی والدین کو یا بچیوں کو اتنا ٹارچر، اتنا ذہنی اذیت نہیں دیں کہ وہ انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور ہو جائیں. امید کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئے گی، اور پسند آئے تو پلیز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور آگے پہنچائیں کہ خدا کا خوف کھائیں. میرا رب بھی ہے، اور میرا رب ہی ہے، باقی ہر تو چیز فنا اور جھوٹی ہے، صرف اسی کی ذات کو بقا ہے. ہر چیز فنا ہے. اس فانی دنیا کے لیے اتنی تنگ و دو، اتنی پریشانیاں، اتنی ذہنی اذیتیں، ٹینشنیں لینے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا پتہ اگلا دم آئے کہ نہ آئے.